Assalamu alaikum dear students, welcome to World Learning International School online virtual campus. Today's Monday and today's your इस्लामियात पीरियड। जैसे कि स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया कि आज हमारा इस्लामियात का पीरियड है, तो इस्लामियात के पीरियड में हम रीडिंग करेंगे आज अपने चैप्टर सब्र व तहम्मुल के, जो कि पेज नंबर 49 पर है। तो आप सब ने अपना पेज नंबर 49 ओपन करना है। पेज नंबर 49 पे हमारा चैप्टर है सब्र व तहम्मुल। अब जैसे कि चैप्टर का नाम है सब्र व तहम्मुल, तो इससे साफ पता चलता है कि सब्र के बारे में है। और देखते हैं कि सब्र व तहम्मुल के चैप्टर में हमें किस चीज़ के बारे में बताया गया है। देखिए, जब भी हम कोई भी चैप्टर रीड करते हैं, चाहे इंग्लिश में, SST, साइंस, इस्लामियत, उर्दू, कोई भी सब्जेक्ट में हम कोई भी चैप्टर रीड करते हैं, उसके अंदर हमें बहुत सारी जो है इन्फॉर्मेशन हासिल होती हैं। तो जब भी कोई ऐसी आपको चैप्टर रीड करवाया जाता है, तो कोशिश कीजिए कि आप जो है खुद से भी जो है उस टॉपिक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया करें, ताकि आपकी इन्फॉर्मेशन में और ज़्यादा भी जो है वो इजाफ़ा हुआ करे, ताकि आपका जो है माइंड को थोड़ा बहुत खुद भी काम करे। और जो ऐसी चीज़ें अगर अचानक से हमें कोई प्रोजेक्ट पे काम करने के लिए मिल जाए, तो आपके पास ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हुई होंगी, तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा चैप्टर है सब्र व तहम्मुल। सब्र व तहम्मुल एक इस्लामी तसव्वुर है जिसके मायने रोकना या बांधना के हैं। अब देखो, सब्र व तहम्मुल की मीनिंग क्या है, रोकना या बांधना। सब्र व तहम्मुल की बदौलत इंसान मुश्किल हालात और मामलात को आसानी से बर्दाश्त कर लेता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हमें सब्र व तहम्मुल का सबक मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसीबतों के बावजूद सब्र व तहम्मुल का दामन कभी भी हाथ से नहीं छोड़ा। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत देने ताइफ गए, तो वहाँ के सरदारों ने कुछ शरीर लड़कों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया, जिन्होंने पत्थर मार मार कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहू लुहान कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए बद्दुआ नहीं की। आजकल हमारे माशरे में लोगों में सब्र व तहम्मुल ख़त्म हो चुका है। इंसान एक दूसरे की बात सुनने को तैयार नहीं और मामूली बातों पर लड़ने झगड़ने लगते हैं। ज़िंदगी के हर मामले में सब्र व तहम्मुल से काम लेना चाहिए। एक दफ़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जा रहे थे कि एक औरत ने अपने घर का कूड़ा करकट लाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर फेंक दिया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्र व तहम्मुल से काम लेते हुए वहाँ से चले गए। इसी तरह रोज़ाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी नमाज को जाते, तो वो औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा फेंकती। एक दिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज को जा रहे थे, तो वो औरत नज़र ना आई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया, तो पता चला कि वो बीमार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके घर इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए। वो औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर बहुत शर्मिंदा हुई और उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लिया। अब देखिए स्टूडेंट्स, मुख्तसर सा चैप्टर था, लेकिन इसमें हमें बहुत सारी जो है चीज़ें सीखने को मिली, यानी कि सब्र व तहम्मुल, रोकना या बांधना। अब देख, कभी कभी हमारी लाइफ में या हमारी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आता है जिसमें हमें सब्र करना चाहिए, लेकिन हम सब्र नहीं करते, बहुत ज़्यादा जज्बाती हो जाते हैं। कभी कभी ये चीज़ आपने नोट की होगी कि आपकी फ्रेंड्स के साथ आपका झगड़ा हुआ है, तो आपकी कोशिश ये होती है कि अगर उसकी किसी और से भी फ्रेंडशिप है और आपकी भी उससे फ्रेंडशिप है, तो आपकी वो जो फ्रेंड है अगर उससे बात करिए, तो आप ये चाहते हो कि वो उससे बात ना करे। अगर मेरी उससे लड़ाई हो रही है, तो वो भी उससे दूर हो जाए, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। इसमें ये होता है कि अगर जिससे आपकी लड़ाई हुई हो, आप उससे जो है बात करें, आप उससे पूछें कि इसको क्या आपकी कोई बात बुरी लग गई है। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई हमें बताता नहीं है कि वो किस वजह से हमसे नाराज़ है, किस वजह से जो है हमसे बात नहीं कर रहा, यानी उसके दिल में हमारे लिए कोई ना कोई बात होती है, लेकिन क्या होता है वो बता नहीं सकता। अगर हम उससे प्यार से, मोहब्बत से बिठा कर उससे जब हम बात करते हैं, पूछते हैं, तो उसकी जो नाराज़गी होती है वो भी ख़त्म हो जाती है, और जो उसके दिल में बातें होती हैं वो भी हमें पता चल जाती है। इस तरह क्या होता है, दो लोगों के इख्तिलाफ़ात ख़त्म हो जाते हैं। कभी भी ऐसा हो कि किसी की बात आपको बुरी लग रही हो, कोई इंसान गुस्से में बहुत ज़्यादा कुछ बोल रहा हो, तो आप उसकी बात को सुन लें। पहले सुनने के बाद आप जो है थोड़ा सा सब्र कर लें और उसे टाइम दें, क्योंकि जब देखिए सामने वाला गलती पर होता है ना, तो उसे अपनी गलती का एहसास हो जाता है। 1 घंटे बाद नहीं, 2 घंटे बाद नहीं, 1 दिन बाद नहीं, 2 दिन बाद नहीं, 3 दिन बाद उसे अपनी गलती का एहसास हो जाता है।
اس وقت کیا ہوتا ہے کہ اس وقت آپ صبر کر لیتے ہو، آپ پلٹ کے جواب نہیں دیتے، تو سامنے والے کی چیز خود ریلائز ہوتی ہے کہ وہ غلطی پر تھا، تو اس سے کیا ہوتا ہے ہمارے ریلیشن شپ خراب نہیں ہوتے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پڑوسی جو ہوتے ہیں، کبھی کبھی ان کی ذات سے ہمیں تکلیف پہنچ رہی ہوتی ہے، یا تو ان کی ٹی وی کا والیوم بہت تیز ہوتا ہے، یا تو وہ فل اسپیکر میں جو ہے سانگ سن رہے ہوتے ہیں، یا کبھی ان کے گھر میں بچوں کا بہت زیادہ شور ہوتا ہے جس سے ہم ڈسٹرب ہوتے ہیں، تو اس سے ہمیں کبھی بھی نہیں چاہیے کہ ہم جو ہے انہیں جا کے بولیں یا ان سے لڑائی جھگڑا کریں۔ ہم جو ہے ان سے پیار سے جا کر ان سے بات کریں، ان کو سمجھائیں، تو کیا ہوگا ان کو برا بھی نہیں لگے گا اور آپ کی بات بھی پوری ہو جائے گی۔ جیسے کہ یہاں پر دنیا کے یعنی کہ سب سے حسن اخلاق میں اعلیٰ مقام حاصل کرنے والے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ یعنی یہ تو وہ ہستی ہیں جن کے آگے جو ہیں چڑیاں بھی اگر آتی تھی تو وہ بھی جھک جاتی تھی۔ یعنی کتنی بڑی ہستی ہمارے اللہ تعالیٰ کے جو ہے نبیوں میں سب سے نزدیک ترین جو ہے ذات ہے ان کی۔ یعنی کہ انہوں نے بھی اپنی زندگی میں بہت صبر کیا، یعنی لوگوں نے جب انہوں نے اسلام پھیلانا شروع کیا تو بہت سارے ایسے لوگ تھے جو ان کے خلاف ہوتے تھے، انہیں اتنا پریشان کرتے تھے کہ جو ہے تانگ ہو کر اسلام کی دعوت دینا چھوڑ دیں، لیکن انہیں ہمیشہ صبر و تحمل کیا، صبر کیا، اور اس صبر کو انہیں ایسا صلہ ملا کہ جب وہ صبر کر لیتے تھے تو لوگ جو ان کے جو دشمن ہوتے تھے وہ ان کے حسن اخلاق کو دیکھ کر جو ہے وہ اسلام قبول کر لیتے تھے۔ جیسے کہ یہاں پر آپ نے دیکھا کہ ایک عورت کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ ہمیشہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کوڑا کرکٹ بھیجتی تھی، اپنے گھر کا جتنا بھی کچرا ہوتا تھا وہ جمع کر کے رکھتی تھی، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے جاتے تھے تو وہ اس پر پھینک دیتی تھی۔ تو دیکھیں اس نے جب وہ کرتی رہی، ایک دن وہ نہیں تھی، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ آج وہ کچرا نہیں پھینکنے آئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، انہوں نے معلومات حاصل کی کہ وہ کیوں نہیں تھی۔ جب انہیں معلوم چلا کہ وہ بیمار ہے اس وجہ سے وہ نہیں آئے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں ان کی عیادت کرنے کے لیے چلے گئے۔ تو دیکھیں اس سے کیا ہوا، جو سامنے والا جو ان کے ساتھ غلط کرتا تھا اس کو یہ چیز فیل ہوئی کہ یعنی کہ دیکھیں تو اتنے اچھے، میں ان کے ساتھ کیا کرتی رہی ہوں اور وہ پھر بھی میری جو ہے خیریت دریافت کرنے آئے ہیں۔ تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے، ان کو حسن اخلاق دیکھتے ہوئے اس عورت نے جو ہے اسلام قبول کر لیا۔ تو آج کل ہماری زندگی میں اتنی بڑی باتیں بھی نہیں ہوتی، چھوٹی موٹی باتوں سے ہم ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کی جو ہے باتوں پہ دل پہ لے لیتے ہیں اور پھر دوسروں کے لیے اپنے دل میں برا رکھتے ہیں، پھر ہمارے بھی دل برے ہو جاتے ہیں۔ تو کوشش یہ کیجئے کہ کبھی بھی کسی کی بات کو دل پہ نہ لیں، کوشش یہ کریں کہ اگر کوئی بات آپ کو کسی کی بری لگتی ہے اسی وقت اس بات کو وہاں پہ کلیئر کر دیا کریں، تاکہ آپ لوگوں کی اگر فرینڈشپ ہے یا کوئی بھی ریلیشن ہے تو وہ خراب نہ ہو، چاہے وہ سسٹر کے ساتھ ہے، مدر کے ساتھ ہے، فرینڈس کے ساتھ ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، صبر و تحمل کے اس چھوٹے سے چیپٹر میں ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملی ہیں۔ امید ہے آپ کو اس چیپٹر میں جو میں نے بتایا ہے، جو اس چیپٹر میں بتایا گیا ہے وہ بہت اچھے سے سمجھ آیا ہوگا، اور جو ہے آپ بھی چھوٹے موٹے جو معمولی جھگڑے بھی رہتے ہیں اس وجہ سے آپ لوگ ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں، وہ بھی کوشش ہے کہ وہ بھی اب آپ لوگ ختم کر دیں گے۔ تو اسٹوڈنٹس، صبر و تحمل چیپٹر جو ہے آپ نے اسلامیات میں اپنا ٹائٹل بنانا ہے، صبر و تحمل چیپٹر۔ جو ٹائٹل بناؤ گے آپ چیپٹر کا صبر و تحمل، اور اس کا جو ورک ہے کویسچن آنسرز وغیرہ وہ جو آپ کو PDF کے تھرو جو ہے سینڈ کر دیے جائیں گے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، ہماری آج کی کلاس یہیں پر ختم ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔